तेवर न्यूज़ में आज हमारे साथ हैं मारूफ तनकीद निगार डॉक्टर मुबीन सिद्दीकी साहब। सिद्दीकी साहब, आपका तेवर न्यूज़ में इस्तकबाल है। आज आपसे हम अदब के बारे में कुछ सवालात करेंगे। पहला सवाल तो ये है कि अदब का समाज की तामीर में क्या रोल है? समाज की तामीर में अदब का बुनियादी रोल रहा है, शुरू से रहा है, अब भी है। लेकिन मुझे ये कहने की इजाज़त दीजिए कि अदब की जो बड़ी ज़िम्मेदारी है उसको मनफी तौर पर हमारे अदबकार, कलमकार, हमारे उदबा व शोरा मनफी तौर पर निभाह रहे हैं। आप जाहिर सी बात है कि अदब से ये चाहेंगे कि बेहतर से बेहतर समाज को बनाने में समाज साजी, जहन साजी और तारीख़ साजी का काम भी अदब करे, और यकीनन ये काम भी अदब का है, बल्कि ये बुनियादी काम है। मिसाल दूंगा तो बहुत तवील हो जाएगी बात। मुख्तसरन ये दुनिया की तारीख़ को बदलने में और दुनिया को बनाने में जिन अवामिल की बहुत कार फरमाई है, उसमें अदब बुनियादी तौर पर शामिल है। अफसोस हमारे आज के लिखने वाले अपनी ज़िम्मेदारियों को समझते नहीं हैं, और वो चूँकि हर दर्जे के होते हैं। अफसोस कि हमारे दरमियान अव्वल दर्जे के लिखने वाले और अव्वल दर्जे का जहन रखने वाले लोग नहीं हैं, वरना वो अदब से जो काम लेना चाहिए वो ज़रूर लेते। तो ये नहीं कहा जाए, ये कहा भी नहीं जा सकता कि अदब का कोई रोल नहीं है समाज में। समाज की हर हरकत पर अदब की ज़िम्मेदारी तय होती है। आप फिल्म देखते हैं, आप टीवी देखते हैं, आप अखबार पढ़ते हैं, आप जिन चीज़ों से भी मुतासिर होते हैं वो कहीं ना कहीं अदब से हो के आती हैं। अहले अदब पेश करते हैं, तो आप जो कुछ पेश करेंगे, जो कुछ आप सजाएंगे, आप जिन चीज़ों पर तरजीह देंगे, जिन चीज़ों की, जाहिर सी बात है कि अवाम तो अवाम है, उनकी वैसी ही जहन साजी होगी। आप मायूसी की बात करते हैं, अवाम मायूस होती है। आप करप्शन की बात ज़्यादा करते हैं, आप नफ़रत की बात ज़्यादा करते हैं, आप जो है वो मनफी गुफ्तगू, मनफी शेर, मनफी अदब, मनफी अफसाना, बिल्कुल मातम कुना बना के आपने रख दिया अदब को। आपका कहना यह है कि समाज की तामीर में अदब का रोल है, और मुस्बत रोल होता है, मुस्बत रोल है, जो कि मनफी हो चुका है। पहले कई बार ऐसा तारीख में है कि अदब ने इनकलाब पैदा कर दिया। तो क्या आज जो मौजूदा अदब लिखा जा रहा है, तो आज कोई इनकलाब आएगा, ऐसा आपको लगता है? नहीं, आज के अदब के बस की बात नहीं है, और हमारे उदबा, हमारे कलमकार और माफ़ कीजिएगा हमारे मुआसरीन के बस की बात नहीं है। इनको तो खुद अदब से जो है, अभी अदब क्या चीज़ है, अदब को पढ़ना चाहिए। कोई पढ़ते ही नहीं है, कोई नहीं पढ़ता। तो जब पढ़ेंगे नहीं आप, अपने बुज़ुर्गों को, हकीकत पसंदों की तारीख़ पढ़ लीजिए। क्लासिक्स की पूरी तारीख़ हमारे यहाँ है। तरक्की पसंद आए, उनकी एक शानदार तारीख़ हमारे यहाँ है। जदीदियों ने भी अपना बहुत बड़ा रोल अदा किया है। तो आप इनकलाब कैसे पैदा कर सकते हैं अगर आपने गोरकी को नहीं पढ़ा हो, आपने अगर फैज़ को नहीं पढ़ा हो, और अगर आप फैज़ से मुतासिर नहीं हैं, गोरकी से मुतासिर नहीं है, तो आपका अदब क्या? फैज़ का शेर याद आया, करे न जग में उजाला तो शेर किस मकसद, करे न जग में उजाला तो शेर किस मकसद, करे न शहर में जलथल तो चश्मे नम क्या है। ये है अदब कि आपकी ज़िंदगी को बदल दे, आपकी सोच को बदल दे, आपको तवाना बनाने की कोशिश करे। अदब तो सहराओं में फूल खिलाता है, अदब तो चश्मा उगाता है, अदब तो एक इंसान को बनाता है, उसको ज़िंदगी से बहरवर करता है, उसको ज़िंदगी करीब करता है। ये नहीं कि आप मौत की कहानी लिख रहे हैं और मायूसी की कहानी लिख रहे हैं और नौहागरी कर रहे हैं, और इन नौहागरों ने ये करते करते आज दुनिया को कब्रिस्तान में तब्दील कर दिया है। ज़िंदगी की कोई उम्मीद बाकी नहीं छोड़ी इन लोगों ने। आप किसी एक मामूली आदमी से भी बात कर लीजिए, एक आम आदमी से भी बात करके देखिए, वो कहेगा ना कुछ ना होगा, या ना होगा, वह ना होगा। कमाल है भाई, कैसे उसके जहन में बात आती है। और हमारे बड़े उदबा क्या कर रहे हैं? तो हमारे बड़े उदबा की अगर
آپ ان کا اگر مطالعہ کریں، ان کے ادب کا مطالعہ کریں، ان کے شعر و ادب کا مطالعہ کریں، افسوس ایک شعر اس بات پر نہ ملے گا آپ کو، غالباً، معاف کیجیے گا، یہ عالم ہے۔ سینکڑوں غزلوں میں ایک غزل نہ ملے گی جو آپ کو حوصلہ بخش دے، جو آپ کو اندھیرے میں روشنی کشید کر کے دے۔ اچھا، اسی سے جڑا ہوا ایک سوال یہ ہے کہ بہار میں کئی بڑے شعراء ادبا پیدا ہوئے، ان کا بڑا کام بھی ہے، لیکن قومی سطح پر ان کو وہ پذیرائی نہیں ملی جو ملنی چاہیے تھی۔ تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی بہار کے ساتھ کوئی سوتیلا رویہ اختیار کیا جاتا ہے؟ تعصب تو تمام سطحوں پر ہے، تعصب بھی ہے اور تنگ نظری بھی ہے، علم کی کمی بھی ہے، کچھ معاف کیجیے گا ذات برادری اور دوسری چیزیں بھی حائل ہوتی ہیں۔ بعض اوقات بہت اچھا لکھنے والا، ہم تو کہتے ہیں میرٹ کی بنیاد پہ آپ کو فیصلہ کرنا چاہیے۔ آپ بڑے سے بڑا ایوارڈ کسی کو دیں یا اس کی حوصلہ افزائی کریں تو اس کی تحریر کی میرٹ کی بنیاد پر آپ کو وہ کرنا چاہیے، لیکن نہیں۔ اور میرے دوست ہیں تو ہم کر رہے ہیں، میری ذات کا ہے تو ہم کر رہے ہیں، میرے ملک کا ہے تو ہم کر رہے ہیں، میرے صوبے کا ہے تو میں کر رہا ہوں۔ اچھا، ایوارڈ دینے میں بھی اس طرح کا رویہ اختیار کیا جاتا ہے؟ یقیناً یہ سب عوامل جو ہیں اور وہیں سے وہ چیزیں آتی ہیں۔ ابھی جو ہم لوگ بات کر رہے تھے انقلاب کیسے آئے اور انقلاب کیوں نہ آئے، انقلاب کی بڑی ضرورت، یہ ذہنی انقلاب کی ضرورت ہے کہ ریفریش کریں ہم لوگ۔ جب تک آپ جینوین ادیب کی حمایت نہیں کریں گے، جب تک آپ جینیس لوگوں کی حمایت نہیں کریں گے، جب تک آپ پیروی پیغام اور کرپشن کو ملحوظ خاطر رکھیں گے، نہ ادب میں کوئی بڑا کارنامہ انجام دے سکیں گے اور نہ زندگی میں اس کا کوئی اثر ہو سکے گا۔ لہٰذا یہ جو ہے صرف بہار کے لیے نہیں ہے، معاف کیجیے گا، تمام اسٹیٹس والے یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی ہم کو تو اپنی ریاستوں میں یہ مقام نہیں ملا، ہم فلاں کے ہیں تو کیرل والے کہیں، بنگال والے کہیں، بہار والے، یو پی والے بھی کہیں، یہ نہیں۔ آپ دیکھیے اس کو بنیادی سطح سے دیکھیے۔ کیا میں بہار میں ہوں، بہار والے میرے ساتھ انصاف کرتے ہیں؟ میں نے جو کام کیا، معاف کیجیے گا، اختراعی ادب کی میں نمائندگی کرتا ہوں اور پوری زندگی مجھے سوائے ان لوگوں کے یعنی حوصلہ شکن الفاظ کے بہت کم لوگ ہیں جنہوں نے حوصلہ افزائی کی ہوگی۔ اختراع کیا ہے؟ ارتقاء کا سنگ میل ہے وہ۔ جب کوئی موجد مخترع ایک اختراع کرتا ہے تو گویا وہ ایک ترقی، ایک اسٹیپ، ایک اضافہ کرتا ہے آپ کے یہاں، وہ ادب کو کنٹریبیوٹ کرتا ہے۔ اور آپ تو پڑھتے ہی نہیں ہیں، پڑھنا تک گوارہ نہیں کرتے آپ، تو کیسے استفادہ کریں گے، کیسے سیکھیں گے؟ اچھا چلیے، ایک معاصرین کے حوالے سے ایک بات یہ ہے کہ جو بہار میں شعراء ادبا ہیں وہ 2 4 5 10 جن کو آپ پسند کرتے ہیں وہ کون لوگ ہیں اور کس بنا پر آپ پسند کرتے ہیں؟ نہیں، کون لوگ ہیں یہ تو میں نہیں بتاؤں گا، معاف کیجیے گا، کچھ نام چھوٹ جائیں گے، وہ ناراض ہو جائیں گے سرے سے۔ البتہ نام بول دیں گے وہ تو خوش ہو جائیں گے۔ اچھا ہے، خوب ہے آپ کا۔ نہیں دیکھیے، من جملہ میں کہتا ہوں کہ ہمارے معاصرین بہار سے لے کے پوری دنیا میں جو معاصرین ہمارے زمانے کے لکھنے والے ہیں وہ ان میں دمخم ہے، بعض لوگ بہت اچھا لکھ رہے ہیں لیکن اکثر لوگ ان کا کوئی نظریہ نہیں ہے، ان کا کوئی نصب العین نہیں ہے، اور یہ بات وہ تقلید میں بڑے فخر سے کہتے ہیں۔ ہم کو حیرت ہوتی ہے، مابعد جدیدیت والوں نے، یعنی 80 کے بعد والوں نے یہ بات بڑے فخر سے اپنے لیے کہنا شروع کی۔ کسی نے ایک بار لکھ دی، اب وہ بات اپنے لیے انہوں نے اس کو سمجھا کہ چلو یہ ہمارے ازالے کی چیز ہے، اب فخر سے کہہ رہے ہیں کہ میرا کوئی نظریہ نہیں ہے، ہم سب نظریہ کے حامل ہیں۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے جناب؟ اندھیرے کے بھی حامل ہیں آپ، روشنی کے بھی حامل ہیں آپ، تو کمال ہے جناب۔ نہیں، آپ کو طے کرنا ہوگا، آپ کو چھاننا ہوگا۔ جب آپ خود چھان نہیں پاتے ہیں، جب کھرے اور کھوٹے کی پرکھ آپ خود نہیں کر پاتے ہیں، ظاہر سی بات ہے آپ دنیا کو کیا میسج دیں گے؟ ادیب بہت ذمہ دار ہوتا ہے اور اس کو بڑی ذمہ داری سے خون جگر جلاتا ہے، وہ
कैसे दुनिया में रोशनी हो जाए मेरे हवाले से, वो तभी मुमकिन है जबकि हमारे अहबाब इस पर गौर करें कि उनका कोई एक नस्बुल ऐन नहीं है। और क्यों नहीं? एक नज़रिया नहीं है। आप जिस नज़रिए को, आप खुद का अपना एक नज़रिया बना लीजिए, लेकिन ये कि अच्छी चीज़ों को पसंद न करें आप, अब बुरी चीज़ों को भी साथ में पसंद करें, ये ठीक नहीं है। बुरे को बुरा कहना होगा, अच्छे को अच्छा कहना होगा। तो ये एक नज़रिया अदब बहुत ज़रूरी है। दुनिया में जो अभी आपने इनकलाब की बात की, जितने बड़े उदबा हैं, दुनिया का बड़ा अदब जिसको आप कहते हैं, कहा जाता है, उन सब लोगों का एक बड़ा वाज़ह नज़रिया था। एक नस्बुल ऐन के तहत उन्होंने काम किया। बल्कि उन लोगों ने भी जिनका वाज़ह नज़रिया नहीं था, मसलन जदीदियत वाले, तो उन्होंने इब्हाम को भी हवा दी, लेकिन ये किया कि उन्होंने अलामात में, इब्हाम में अपने आप को दूसरों से बिल्कुल मुनफरिद करके बड़े कारनामे, तजर्बाती कारनामे उन्होंने बहुत करके दिए हैं। और मैं समझता हूँ कि हर लिखने वाले को एक नस्बुल ऐन के तहत, और हमारा नस्बुल ऐन क्या होना चाहिए आम तौर पर, हम इंसानियत कुशी के ख़िलाफ़ गौर करें। हमको चाहिए कि इंसानियत की बक़ा के लिए क्या कुछ हम कर सकते हैं, अपने कलम से कर सकते हैं। कलम की हुर्मत नहीं है, कलम की भी हुर्मत है जनाब, हमारी भी अपनी हुर्मत है। और एक शख्स की, एक एक ज़र्रे की, एक एक मखलूक की जो है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप बुखारी शरीफ की हदीस पढ़ेंगे, पत्थर और पहाड़ भी सलाम किया करते थे। खजूर के तने ने रो के अपना बुरा हाल कर लिया जब ये हुआ कि खजूर का वो तना लकड़ी का, जिस पर वो अब बहुत मोहब्बत से पेश आते थे, तो एकदम जुड़ गया था। अब जब ये हुआ कि नहीं, बहुत अच्छा सा हम ये करेंगे, इनको अलग कर देते हैं, तो तना रोने लगा, खजूर का लकड़ी रोने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चुप कराया। मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि आज हमारे लिखने वालों के पास कोई करामत नहीं है, कोई असर नहीं है आपके अफसाने में, आपकी शायरी में, आपके अदब में, आपके लिखने में, अरे जनाब आपके मिलने में कोई असर होना चाहिए। अच्छा ये बताइए कि बिहार में अभी शायरी अच्छी लिखी जा रही है या फिक्शन अच्छा लिखा जा रहा है? नहीं, दोनों अच्छा लिखा जा रहा है। ये बांट करके आप नहीं कह सकते हैं कि शायरी, तरजीह नहीं दे सकते हैं कि शायरी ही बहुत अच्छी है और फिक्शन बहुत अच्छा नहीं है। माफ़ कीजिएगा, मुबीन सिद्दीकी बिहार से ताल्लुक़ रखता है ना आपके सामने, और हमने फिक्शन में एक नई अख्तरा करके, ये सिर्फ ये कि उसको छोड़ नहीं दिया, बल्कि मुकम्मल एक किताब हमने आपको दी है। किताब हालिया इजादात अभी 2018 में हमने, उससे पहले सहर मुबीन, तो लगातार मैंने काम करके, मेहनत करके उसकी तरक्की को हमने ये किया है। आपने अभी कहा कि बिहार में फिक्शन भी अच्छा लिखा जा रहा है, शायरी भी अच्छी है। बिल्कुल, बिहार के तो ये लोग शायरी या फिक्शन वाले ज्ञानपीठ तक, अवार्ड तक क्यों नहीं पहुंच रहे? नहीं, वो तो पहुंच ही जाएंगे, आज न पहुंचे कल पहुंच जाएंगे। लेकिन आपका जो सवाल है, मैं पहले उसको साफ कर दूं कि ज्ञानपीठ या उससे भी बड़ा अवार्ड, अब तो खैर अवार्ड की, माफ़ कीजिएगा, कोई अहमियत वैसे रही नहीं। जिसको जी चाहे उसको अवार्ड दिया जाता है, चाहे है सो आप करें हैं वाली बात है। लेकिन बहरहाल ज्ञानपीठ और इस तरह के जो बड़े अवार्ड हैं उनकी अहमियत है, तो उस अहमियत तक भी वो आज न कल पहुँच जाएंगे। लेकिन यहाँ एक मैं बहुत अहम बेईमानी का जिक्र करना चाहता हूँ, वो ये है इख्तराई अदब की किसी किताब को, किसी मुख्तरे को, किसी मौजिद को सिर्फ इस बुनियाद पर कि उसने इख्तरा की है कोई अवार्ड मिला हो। जनाब आप पद्म श्री और ज्ञानपीठ और साहित्य अकेडमी छोड़ दीजिए, कोई इलाकाई अवार्ड भी किसी मुख्तरे को नहीं मिला होगा अदबी इख्तरा की बुनियाद पर। क्यों? नाइंसाफी है, ये बहुत बड़ी नाइंसाफी और बहुत बड़ी बेईमानी है। ये कह के टाल देना कि अच्छा ये इख्तरा है, अभी रिवायत का हिस्सा जब बन जाए तब देखेंगे। भाई साइंस में एक चीज़ आती है, एक छोटी सी चीज़ भी साइंस में आती है, इख्तरा करके आती है, इजाद करके, हम हाथों हाथ लेते हैं और लेना भी चाहिए। सरकार ने इदारे खोल रखे हैं उसके अवार्ड्स के लिए, उसकी हौसला अफजाई के लिए, उसके फ़रोग के लिए, है ना जनाब। तो साइंस में ये जब निज़ाम है तो हमारे यहाँ अदब में क्यों नहीं है? क्यों नहीं है?
کس بات کا انتظار کر رہے ہیں؟ اور اگر انتظار کر رہے ہیں تو مان لیجئے مبین صدیقی کا آپ نے کہا کہ اچھا جناب جب اسٹیبل ہو جائیں گے تو دیکھیں گے، تو مبین صدیقی تو ہم کو لگتا ہے کہ یہ 2021 میں آپ کے سامنے آ رہا ہے نا، ایجاد کے حوالے سے، اگرچہ میں 30 سال سے لکھ رہا ہوں اور لوگ جان رہے ہیں، لیکن میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ صدیوں سے اختراع ہے ادب میں بھی۔ وہ پہلا شخص جس نے ریختہ آپ کو دی، وہ اس پہلے شخص نے جس نے اردو زبان کا پہلا نمونہ دیا، وہ اختراع نہیں تھی، وہ ایجاد نہیں تھی۔ تو شاعری سے لے کر کے فکشن تک اور ادب میں ہر جگہ اختراع کی وہ شروع سے روایت رہی ہے۔ اب بتائیے، آپ نے کسی مخترع کو ایوارڈ دیا صرف اس وجہ سے کہ وہ مخترع ہے؟ مظہر امام صاحب ہمارے پڑوس میں ہیں، آزاد غزل کی بنیاد پر ان کو ایوارڈ ملا؟ نہیں ملا۔ کیا بات ہے؟ کیوں بودھ ہے؟ کیوں آپ نے نفرت پیدا کر دی ہے روایت اور جدت اور جدیدیت کے درمیان؟ کیوں آپ نے بودھ کر دیا ہے؟ بلکہ آپ کو خوش ہونا چاہیے، بلکہ آپ کو فخر ہونا چاہیے۔ اچھا، زبان کے فروغ کے سلسلے میں جو سرکاری ادارے قائم کیے گئے ہیں، جی بہار ہی میں نہیں پورے ہندوستان جی میں، جی جی اور قومی سطح پر بھی ادارے ہیں، تو کیا یہ لوگ اپنا فرض ادا کر رہے ہیں؟ زبان کا فروغ ہو رہا ہے یا بس بجٹ کو نمٹا رہے ہیں یہ لوگ؟ بھائی بسم اللہ صاحب، دیکھیے یہ آپ کا سوال ٹیکنیکل ہے، میں معاف کیجیے گا، ٹیکنیکل آدمی نہیں ہوں، دیوانہ آدمی ہوں، لکھنے والا تو دیوانہ ہی ہوتا ہے، تو میں اس طرف نہیں جا پاؤں گا، لیکن یہ کہتا ہوں کہ پورے طور پر تو ان کی کارکردگی سے مطمئن ہوا جا سکتا ہے، لیکن مجھے یہ کہنا ہے کہ میں تعریف کروں گا، بلکہ تمام سرکاری اداروں کی تعریف کروں گا، اور انہوں نے کام کیے ہیں، لیکن انہوں نے اختراعی کارناموں، اختراعی کاوشوں کو کبھی ایوارڈ نہیں کیا، اس کے فروغ کے لیے کوئی کام نہیں۔ آپ NCPL، ساہتیہ اکیڈمی، جتنے بڑے ادارے ہیں اور نیم سرکاری سب کو جوڑ لیں، ہر اسٹیٹ، ہر ریاست کے اندر جو سرکاری ادارے ہیں زبان و ادب کے، ان سب کو سامنے رکھ کر کے مجھے ایک ثبوت دے دیں کہ آج تک کبھی کسی اختراع کی وجہ سے مخترع کو یا کسی اختراعی کارنامے کو کوئی حوصلہ افزائی اس کی گئی ہو، پروگرام کرایا گیا ہو، سیمینار کرایا گیا ہو، ورکشاپ کرایا گیا ہو، کسی کورس میں اس کو شامل کیا آپ نے؟ اچھا، بچوں کو آپ سائنس فخر کے ساتھ پڑھاتے ہیں، اب بچے پڑھتے بھی ہیں، تو جس اختراع کو، جس ایجاد کو بچوں کے کورس میں آپ نے شامل کیا ہوا ہے، کرنا ہی چاہیے۔ وہاں ادب کی ایجادات کو آپ نے کبھی کیا؟ نہ پرائمری سطح پہ، نہ سیکنڈری سطح پہ، نہ کالج کی سطح پہ، یونیورسٹی کی سطح پہ، ہر جگہ اس کو پڑھانے کی ضرورت ہے، ہر جگہ اس کے مطالعے کی ضرورت ہے، فروغ اپنے آپ ہو جائے گا مخترع کا، اختراع کا، ہے نا؟ کتابیں چھپیں گی، مضامین لکھے جائیں گے، سیمینار کرائے جائیں گے، جو اس کا حق ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی ٹریجڈی ہے، بہت بڑا المیہ ہے، معاف کیجیے گا، کہ آپ نے اختراعی کاوشوں کو بالکل نظر انداز کر کے رکھا ہوا ہے۔ ہم تو دعا ہی کر سکتے ہیں کہ اللہ آپ حضرات کو آپ کے توسط سے، معاف کیجیے گا، تمام لکھنے پڑھنے والوں کو، اہل علم کو اللہ ہدایت دے کہ وہ، اور یہ نہیں کہ صرف اردو کے لیے کہہ رہا ہوں یا مبین صدیقی اپنے لیے نہیں، تمام زبانوں میں، کسی زبان میں آپ کوئی مثال نہیں دکھا سکتے، ہر زبان میں مخترع ہوئے، ہر زبان میں ایجادات ہیں، ادبی ایجادات، لیکن کسی زبان کے کسی موجد کو، بیچارہ موجد کو تو آپ نے کونے میں، گوشے میں آپ نے محصور کر کے رکھا ہوا ہے، افسوس کی بات ہے۔ چلیے، آپ تھے مبین صدیقی صاحب، آپ کا خاصا زور رہا کہ اختراعی ادب پر نہ کوئی سیمینار ہو رہا ہے، نہ کوئی ایوارڈ دیا جا رہا ہے، بلکہ اہمیت نہیں دی جا رہی ہے۔ اس انٹرویو کے ذریعے میں سمجھتا ہوں کہ عوام تک یہ بات پہنچے گی، اور آئندہ آنے والے زمانے میں ممکن ہے کہ اختراعی ادب پر سیمینار بھی ہو، اور اختراعی کارنامہ انجام دینے والوں کو سرکاری اور نیم سرکاری اور پرائیویٹ ادارے بھی ایوارڈ سے نوازیں، ان کی حوصلہ افزائی کریں۔ بہت بہت شکریہ۔